बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 सितंबर 2020 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात से आगाह रहना चाहते हैं तो वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। तो शुरू करते हैं शाम की पहली खबर के साथ। मशकूक लिंक से बैंक सार्फिन होशियार रहें। सऊदी बैंकों ने अपने कस्टमर्स को नामालूम ज़राए से मौसूल होने वाले लिंक से खबरदार किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक बैंकों को कहा गया है कि सार्फिन को मुख्तलिफ ज़राए से मशकूक किस्म के लिंक्स मौसूल हो रहे हैं जिनको खोलने से नुकसान हो सकता है। बैंकों ने अपने सार्फिन को हदायत देते हुए कहा कि किसी भी नामालूम शख्स से मौसूल होने वाला कोई भी लिंक ख्वाह SMS के ज़रिए मौसूल हो या व्हाट्सएप के ज़रिए से या फिर ईमेल में हो, उसे हरगिज़ खोल के ना देखा जाए। दुनिया भर में हैकर बैंक सार्फिन को लूटने और उनके अकाउंट्स तक रसाई हासिल करने के लिए ये लिंक्स भेजते हैं जिनके खोलने से हैकर बैंक मालूमात हासिल कर लेते हैं। इस तरह बैंकों ने कस्टमर्स को खबरदार करते हुए ये भी कहा कि सरमायाकारी और बड़े मुनाफों की मुख्तलिफ स्कीमों की इंटरनेट पर मशहूरी की जाती है। बैरून मुल्क इन स्कीमों में से अक्सर के पास लाइसेंस नहीं होता, नीज़ ये अक्सर धोखेबाजी पर मबनी होते हैं। सादा लो सार्फिन बड़े मुनाफे के लालच में इन धोखेबाज इदारों के हत्थे चढ़कर रकम गंवा बैठते हैं। वाज़ेह रहे गुज़श्ता दिनों सऊदी अरब में शहरियों और गैर मुल्कियों को मुख्तलिफ ज़राए से मुख्तलिफ किस्म के लिंक्स मौसूल हो रहे हैं जिनमें मुख्तलिफ किस्म की तरगीबात दी जाती हैं। बाज़ लोगों के व्हाट्सएप हैक हुए हैं जिनके ज़रिए हैकर एक ख़ास किस्म का कोड लोगों को भेजते हैं। फिर उनसे कहा जाता है कि मैंने गलती से आपको कोड भेजा है, क्या आप मुझे वो कोड दोबारा लिख कर दे सकते हैं। रियाद के बाहर सऊदी अरब के बानी मुमलकत का पहला महल। बानी मुमलकत शाह अब्दुल अजीज़ ने रियाद शहर के बाहर पहला शाही महल अल दवादामी में तमीर करवाया था। इसके लिए जगह का इंतखाब भी उन्होंने खुद किया। 1931 में हज से वापसी पर महल तमीर करने का हुक्म दिया था ताकि रियाद और मक्का आमदोरफ्त के दौरान अल दवादामी में क़याम किया जा सके। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल दवादामी में शाह अब्दुल अजीज़ का तारीखी महल पूरी शान शौकत से अब भी कायम है और ये माजी को हाल से जोड़ रहा है। बानी मुमलकत ने यह महल न सिर्फ ये कि शाही रहाइश के लिए तमीर कराया था बल्कि इसे कसीरुल मकासद सरकारी और इदारे की हैसियत भी दी गई थी। शाह अब्दुल अजीज़ जब भी रियाद से मक्का जाते तो यहाँ क़याम करके इलाके के बशिंदों के हालात दरियाफ्त करते। सऊदी अरब ने वापसी के लिए नरमी कर दी। सऊदी अरब वापसी पर सिर्फ 3 दिन हाउस आइसोलेशन करना होगा। सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी ने कहा है कि गैर मुल्कियों के लिए सऊदी अरब आने के लिए कोरोना वायरस से पाक होने का सबूत देना लाजमी है। किसी भी गैर मुल्की को रजिस्टर्ड और मोतबर मेडिकल सेंटर से कोरोना वायरस उसे पाक होने का सर्टिफिकेट पेश करने तक सऊदी अरब के किसी भी एयरपोर्ट पर उतरने की इजाज़त नहीं होगी। इसके अलावा उन्होंने कहा कि सऊदी अरब आने वाले तमाम अफराद को वज़ारत सेहत की निगरानी में हाउस आइसोलेशन में रखना होगा। तर्जमान ने मज़ीद कहा कि हर आने वाले को 3 दिन तक हाउस आइसोलेशन में रखा जाएगा जबकि उसकी रिपोर्ट मनफी होनी चाहिए। इसके अलावा SOPs पर मुश्तमिल एक नई गाइड बुक जारी कर दी गई है। मुसाफिरों को टिकट करते वक्त ज़वाबित और शराइत से आगाह करना भी बहुत ज़रूरी है। यहाँ एक अहम और बड़ी अपडेट शामिल करेंगे उन लोगों के लिए कि जो सऊदी अरब से बाहर मौजूद हैं जिनके इकामे अगस्त तक एक्सटेंड हुए थे या कुछ लोगों के इकामे सितंबर 30 तक एक्सटेंड हुए थे और इसके अलावा कुछ लोगों की एग्जिट एंट्री एक्सटेंड नहीं हुई। जैसा कि सऊदी हुकूमत की जानिब से शाही फरमान में ऐलान किया गया था कि वो तमाम लोग जो सऊदी अरब से बाहर मौजूद हैं उनके इकामों और खरूज ओहदा में 30 सितंबर तक की ऑटोमेटिक तरीके से तोसी कर दी गई थी। लेकिन बाद लोगों का कहना है कि उनकी तोसी नहीं हुई तो क्या वो लोग सऊदी अरब वापस नहीं आ सकेंगे या उनके वीज़े एक्सपायर हो जाएंगे। तो ऐसी सूरत में जब जवाज़ात से और अबशर अमाल पर सवाल किया गया तो उनका कहना था, पहले आपको जवाज़ात के बारे में बताते हैं। जवाज़ात पर जब एक सारिफ ने सवाल किया तो उन्होंने बताया कि जो आपका कफ़ील है या आपकी कंपनी वो जवाज़ात में अबशर के ऑप्शन पर जाएँ। अबशर पर लॉगिन करने के बाद रसाइल और तलबात की ऑप्शन मौजूद है, वहाँ पर सवाल करके आपका एग्ज़िट और
اور ری انٹری کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں، ایون کہ آپ کا اقامہ بھی ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے ابشر پر جو ہے جو عمال کے آپشن میں جا کر ابشر عمال میں وہاں پر رسائل اور طلبات میں ڈائریکٹ آپ جو ہے جوازات سے بات کر کے ان کو کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جب ابشر عمال پر کسی نے ان سے سوال کیا تو ان کا جواب تھا نعم عزیزی العمیل یمکن لصاحب العمل الدخول حسابہ منسا امشر اعمال، یعنی کہ اس کو میں ٹرانسلیٹ کر کے بتاتا ہوں۔ یس ڈیئر کسٹمر، دا بزنس اونر کین ایکسیس ہز اکاؤنٹ آن دا ابشر پلیٹ فارم، یعنی کہ جو آپ کا اونر ہے، بزنس اونر ہے، کفیل ہے، چاہے وہ کمپنی ہے، وہ اپنے ابشر بزنس پلیٹ فارم کو ایکسیس کر کے آپ کا جو ایگزٹ رینٹی ہے اس کو ایکسٹینڈ کر سکتا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کے اقامہ کو بھی ایکسٹینڈ کر سکتا ہے۔ یعنی کہ اب وہ تمام لوگ جو سعودی عرب سے باہر موجود ہیں، اگر وہ اب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جو ہے اس میں آپ کو یہی کہوں گا تھوڑا سا انتظار کر لیجئے۔ 30 ستمبر کے بعد ہو سکتا ہے کہ حکومت خود سے کوئی نیا اعلان کر دے، کیونکہ ابھی ٹکٹ تو سب لوگوں کو نہیں ملیں گے۔ جن لوگوں کو ٹکٹ ملیں گے وہ تو 30 ستمبر تک آ سکیں گے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں کچھ لوگ کفیل کے پاس کام کرتے ہیں، تو اگر آپ پاکستان انڈیا میں موجود ہیں اور آپ کفیل کو پیسے دے دیتے ہیں اور وہ آپ کا اقامہ اور ایگزٹ رینٹ ایکسٹینڈ نہیں کرتا، تو آپ کے لیے مزید مشکل ہوگی۔ تو بیٹر یہی ہوگا یا تو آپ ویٹ کر لیں، اگر تو کمپنی میں کام کرتے ہیں تو کمپنی کو آپ بول سکتے ہیں۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں سعودی عرب میں ہائکنگ اور کیمپنگ کے بہترین مقامات۔ اگر آپ سعودی عرب میں مقیم ہیں اور آپ کو قدرتی مناظر سے لطف اندوز ہونے کے لیے آبادی سے باہر صحرا اور جنگلات میں خیموں کی زندگی پسند ہے، یا آپ کو پیمائی کا شوق رکھتے ہیں، تو آپ اپنے شوق پورے کرنے کے لیے ایک بہترین ملک میں ہیں۔ سعودی عرب کے سیاحتی میگزین نے ایڈونچر کے شوقین افراد کے لیے سعودی عرب میں ہائکنگ اور کیمپنگ کے لیے بہترین مقامات کی ایک لسٹ مرتب کی ہے، جن سے آپ سفر کر کے اپنے پسندیدہ جو ہے وہ مقامات کو دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے السودہ کے پہاڑ ہیں، جو کہ اسیر ریجن میں واقع ہیں، یہاں سال بھر موسم معتدل رہتا ہے۔ اس کے بعد طویق پہاڑ ہیں، جو سعودی دارالحکومت ریاض کے مغرب اور شمال میں واقع ہیں۔ یہ پہاڑ 800 کلومیٹر کے دائرے میں پھیلا ہوا ہے، اس کی شکل توق جیسی ہے۔ اس کے بعد الکارا پہاڑ ہے، یہ الحسا کا مشہور پہاڑ ہے اور سرسبز نخلستان کے درمیان واقع ہے۔ یہ الحفوف شہر سے 13 کلومیٹر مشرق میں واقع ہے۔ وادی اللجب، یہ وادی سعودی عرب کے جنوب مغربی صوبے جازان میں واقع ہے۔ یہ تہامہ کی وادیوں میں سے ایک ہے۔ اسے جازان کی خوبصورت ترین سیاحتی مقامات میں G20 کے وزرائے تجارت اور سرمایہ کاری کا اجلاس۔ G20 کے وزرائے تجارت اور سرمایہ کاری منگل کو ورچوئل اجلاس کریں گے، جس کا مقصد تعاون کی پالیسی کو محکم بنانا ہے۔ سعودی خبرساں ایجنسی SPA کے مطابق اجلاس میں G20 ممالک کورونا بحران کے دوران پائیدار معیشت کے فروغ کے لیے اقدامات پر بھی غور کریں گے۔ فرانس میں کامیاب سعودی نیورو سرجن کی کہانی۔ سعودی عرب کے باہر سعودی ڈاکٹر پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کر کے اپنے آپ کو منوا رہے ہیں۔ فرانس کے ہسپتال میں کام کرنے والے سعودی ڈاکٹر اور نیورو سرجن ڈاکٹر ہانی الجہنی کا کہنا ہے کہ فرانس میں جو کامیابیاں ملیں اس پر فخر ہوتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فرانس کے ایک ہسپتال میں کام کر رہا ہوں، یہ فرانس میں ریڑھ کی ہڈی کے آپریشن کرنے کا دوسرا اہم ہسپتال ہے۔ سعودی ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ بیرون مملکت سعودی نوجوان جو کارنامے انجام دے رہے ہیں وہ اس لیے ممکن ہو سکے ہیں کیونکہ سعودی حکومت نے ہمیں دنیا کے بہترین تعلیمی اداروں میں تعلیم کے مواقع فراہم کر رکھے ہیں۔ فوج کی وردیاں بنانے کا لائسنس حاصل کرنے والی پہلی سعودی خاتون۔ طرفہ بنت عبد الرحمن المطیری پہلی سعودی خاتون ہیں جنہوں نے فوجی وردیاں بنانے کی فیکٹری چلانے کے لیے سعودی عرب کے متعلقہ ادارے جنرل اتھارٹی فار ملٹری انڈسٹریز سے لائسنس حاصل کیا ہے۔ سندوز الدباج فیکٹری کے مالک المطیری نے ٹیکسٹائل انجینئرنگ میں یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی اور فارغ التحصیل ہونے کے بعد اس شعبے میں کام کرنا شروع کیا۔ وہ اب فوجی وردی بنانے کے کام میں مہارت رکھتی ہیں، جس میں اسے کپڑے بنانا شامل ہے جو پہننے والے کو بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں کے اثرات اور آگ سے بچاتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔